ये 9 बातें याद रख लो। दौलत, प्यार और सुकून, ये तीनों चीजें तुम्हारे कदमों में होंगी। प्यारे बहन भाइयों, फिर जितने भी बड़े बड़े सूफी गुजरे हैं, फिर चाहे दाता अली हजवेरी हो, बाबा फरीद गंशकर रहमतुल्लाह अलैह हो, या बाबा बुल्ले शाह ही क्यों ना हो, तमाम सूफी उल्लाह की तलीमात हमें इन 9 बातों का ही बताती हैं। बाबा बुल्ले शाह का कहना था कि जो शख्स भी इन 9 बातों को जिंदगी में याद कर लेता है तो फिर दौलत, प्यार और सुकून, ये तीनों चीजें उसके कदमों में आ बैठती हैं। इसलिए अगर आप भी अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, दौलतमंद बनना चाहते हैं, तो इन 9 बातों को याद कर लें। पहली बात कि अगर आप अपनी जिंदगी में मुश्किलात से छुटकारा हासिल करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात, परेशानियां खत्म हो जाएं और आपकी जिंदगी में आसानियां पैदा हो जाएं, आपका हर काम आपके लिए आसान हो जाए और जितनी भी आपको इस वक्त दुश्वारियां आ रही हैं, मसले मसाइल आ रहे हैं, वो ऐसे खत्म हो जाएं जैसे खत्म होने का हक बनता है, तो आप ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़ना शुरू कर दें। जब भी कोई शख्स ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला कहता है तो वो इस चीज का इकरार करता है कि उसके पास ना तो नेकी करने की ताकत है और ना ही बुराई, पर जो कुछ वो करता है उसकी तौफीक उसको अल्लाह ताला की ही जानिब से आती है, यानी अल्लाह ताला की मदद के बिना वो कुछ नहीं कर सकता। प्यारे बहन भाइयों, जब कोई शख्स भी ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला अपनी आसानी, अपनी सहूलत के मुताबिक दिन में पढ़ना शुरू कर देता है, फिर चाहे 10 बार पढ़े, 11 बार पढ़े, 33 बार पढ़े या 100 बार पढ़े, या फिर जितनी भी उसको आसानी है, जितनी भी उसको गुंजाइश है, उतनी बार दिन में ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़ना शुरू कर दे, तो उसकी तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियों को खत्म कर दिया जाता है और उसके हर काम में आसानी पैदा कर दी जाती है। नंबर 2, जो शख्स ये चाहता है कि वो हमेशा सेहतमंद रहे, कभी भी कोई बड़ी बीमारी में मुब्तला ना हो और हमेशा सेहतमंद बना रहे, तो उसे चाहिए कि वो रोजा रखे। रमजानुल मुबारक के महीने में रोजे रखना तो फर्ज है, वो तो तमाम मुसलमान रखते ही हैं, लेकिन प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह ताला के नेक बंदों का ये वसीला रहा है कि वो आम महीनों में, यानी हर महीने में कुछ दिन के रोजे जरूर रखा करते थे, क्योंकि नफली रोजे रखना ये सुन्नत है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर पीर के दिन का रोजा रखा करते थे। अब तो जदीद साइंस भी इस चीज की तस्दीक करती है कि रोजा रखना सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। रोजा रखने से ना सिर्फ जिस्म में मौजूद गंदे और फाजिल मादे जिस्म से निकल जाते हैं, बल्कि जो बीमारियां पैदा हो रही होती हैं वो जिस्म में पूरी तरह से बनने से पहले ही खत्म हो जाती हैं। तीसरे नंबर पर जो शख्स अपनी जिंदगी में आई मुसीबतों और परेशानियों से निजात हासिल करना चाहता है, वो चाहता है कि उसकी जिंदगी में इस वक्त जो भी मसले चाह रहे हैं, जो भी परेशानियां चाह रही हैं, वो तमाम खत्म हो जाएं और वो इन तमाम मसलों और परेशानियों से निजात हासिल कर कर सुकून दे जिंदगी गुजारे, तो सूफी उल्लाह ने ऐसे शख्स को ये नसीहत की है कि वो इस्तगफार करे, वो अपने किए गए गुनाहों पर अल्लाह ताला से माफी मांगे, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह किसी को भी तकलीफ नहीं देता, बल्कि ये इंसान के अपने हाथों के किए गए गुनाह होते हैं जो कि मुख्तलिफ मुसीबतों, परेशानियों, बीमारियों और गुर्बत की शक्ल में उसके सामने आ रहे होते हैं। लेकिन जब कोई शख्स इस्तगफार करता है, अपने किए गए गुनाहों पर अल्लाह ताला से माफी मांगता है, तो अल्लाह ताला ना सिर्फ उसके गुनाहों को माफ कर देते हैं, उसके गुनाहों की बख्शिश हो जाती है, बल्कि उन गुनाहों की वजह से जो मुसीबतें और परेशानियां उसकी जिंदगी में आ रही होती हैं वो भी खत्म हो जाती हैं। इसलिए अगर आपकी जिंदगी में भी मुसीबतें और परेशानियां आ रही हैं और आप बहुत जल्द उनसे निजात हासिल करना चाहते हैं, तो इस्तगफार करें, जितना मुमकिन हो सके अल्लाह से अपने किए गए गुनाहों पर माफी मांगें। चौथे नंबर पर जो शख्स बरकत चाहता है, वो चाहता है कि उसकी दौलत में बरकत हो जाए, कारोबार में बरकत हो जाए, रिज्क में, पैसे में बरकत हो जाए, यानी उसकी जिंदगी के तमाम मामलात में और खासकर रिज्क में बरकत हो जाए, तो उसे चाहिए कि वो कसरत से दुरूद शरीफ पढ़े, जितना मुमकिन हो सके उठते बैठते जब भी उसको फुर्सत मिले वो दुरूद शरीफ पढ़े, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर दुरूद इस्लाम भेजना बहुत ही अफजल इबादत है, और ये वो इबादत है जो ना सिर्फ
انسان کرتے ہیں بلکہ اللہ اور اللہ کے فرشتے بھی ہمارے پیارے نبی اور ان کی آل اولاد پر درود اور سلام بھیجتے ہیں۔ تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ نبی کریم اور ان کی آل اولاد پر درود و اسلام بھیجنا کتنا فضیلت اور برکت والا عمل ہے۔ نمبر 5، جو شخص اپنی زندگی میں غموں سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہے تو صوفی اللہ نے اسے یہ مشورہ دیا ہے کہ وہ دعا کیا کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ایک ایسا عمل ہے جو کہ نہ صرف انسان کے درجے بلند کرتا ہے، اس کے رزق میں اضافہ کرتا ہے، بلکہ دعا کرنا قسمت کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، ویسے تو بہت سی عبادتیں ہیں لیکن دعا ایک ایسی عبادت کی قسم ہے جس میں یہ طاقت موجود ہے کہ دعا کرنا قسمت کو بدل دیتا ہے۔ دعا کے سوا اور کسی عبادت میں یہ طاقت موجود نہیں کہ وہ قسمت کو بدل سکتی ہے، تقدیر کو بدل سکتی ہے، لیکن دعا کرنا، اللہ تعالیٰ سے مانگنا، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنا قسمت کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کو کوئی غم ہے تو دعا کرنا شروع کر دیں۔ 6 نمبر پر، جو شخص اپنی زندگی میں خوشیاں چاہتا ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کے تمام غم مٹ جائیں اور اس کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں، کبھی بھی اس کی زندگی سے خوشی دور نہ ہو، ہمیشہ وہ اور اس کے گھر والے خوش رہیں۔ تو اس شخص کو چاہیے کہ وہ وقت پر عبادت کرے، کیونکہ جو شخص بھی وقت پر عبادت کرنا اپنا معمول بنا لیتا ہے پھر غم اس کے کبھی پاس نہیں آتے۔ اس لیے صوفی اللہ نے ایسے شخص کو یہ مشورہ دیا ہے کہ اگر وہ ہمیشہ زندگی میں خوش رہنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ نہ صرف وہ بلکہ اس کے گھر والے خوش رہیں، تو وقت پر عبادت کرنا اپنا معمول بنا لے، خوشیاں کبھی اس سے نہیں چھنیں گی اور نہ ہی اس کے گھر والوں سے۔ نمبر 7، اگر اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہو، یعنی چاہتے ہو کہ آپ کی زندگی میں کوئی بھی بے سکونی باقی نہ بچے اور صرف سکون ہو، آپ کے گھر میں سکون ہو، آپ کی زندگی میں سکون ہو، تو صوفی اللہ نے مشورہ دیا ہے کہ قرآن کی تلاوت شروع کر دو، قرآن پڑھا کرو، کیونکہ جو شخص بھی قرآن پڑھنا شروع کر دیتا ہے خاص کر ترجمے کے ساتھ، پھر اس کی زندگی میں کبھی بھی پریشانی نہیں آتی، بے سکونی نہیں آتی، وہ ہمیشہ سکون میں رہتا ہے اور دنیا کی بڑی سے بڑی مصیبت اس کو بے سکون نہیں کر پاتی۔ نمبر 8، اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ اس کا چہرہ پر نور ہو جائے، اس کے چہرے پر رونق آ جائے، اس کے چہرے پر نور آ جائے، تو اس شخص کو چاہیے کہ وہ تہجد کی نماز پڑھنا شروع کر دے۔ اگر وہ تہجد کی نماز اس نیت سے پڑھنا شروع کر دیتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا چاہتا ہے، نہ کہ دنیا کے سامنے نیک ثابت ہونے کے لیے تہجد کی نماز پڑھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے پر جتنی بھی بے رونقی ہے، جتنی بھی اس کے چہرے پر نحوست ہے، اس کو ختم کر دیں گے اور اس کا چہرہ ایسے پر نور اور پر رونق ہو جائے گا کہ اندھیرے میں بھی اس کا چہرہ پہچانا جائے گا، اندھیرے میں بھی اس کے چہرے پر رونق غائب نہیں ہوگی۔ نمبر 9، اگر کوئی شخص دولت مند ہونا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کا رزق بہت زیادہ کشادہ ہو جائے، اس کے پاس دولت پیسہ اتنا آ جائے کہ وہ اپنی ہر خواہش پوری کر سکے، وہ اگر بڑا گھر لینا چاہتا ہے تو بڑا گھر لے لے، بڑی گاڑی لینا چاہتا ہے تو بڑی گاڑی لے لے، تو صوفی اللہ نے ایسے شخص کو مشورہ دیا ہے تو وہ دوسروں کے لیے رزق کا وسیلہ بن جائے، اللہ تعالیٰ اس کا رزق کبھی ختم نہیں ہونے دیں گے، وہ جتنی دولت چاہے گا اس سے زیادہ دولت اس سے ملنا شروع ہو جائے گی۔ پیارے بہن بھائیوں، دوسروں کے لیے رزق کا وسیلہ کیسے بننا ہے؟ بہت آسان ہے۔ دوسروں کے لیے رزق کا وسیلہ دوسروں کی مدد کر کر بنا جا سکتا ہے، جانوروں کو کھانے پینے کے لیے کچھ ڈال کر بنا جا سکتا ہے، جیسے کہ اگر کوئی شخص پرندوں کو دانہ اور پانی ڈالنا شروع کر دیتا ہے تو وہ بنیادی طور پر پرندوں کے لیے رزق کا وسیلہ بن گیا ہے۔ اب رزق دینے والی ذات تو اللہ کی ہی ہے، انسان تو کسی کو ایک دانہ نہیں دے سکتا، لیکن انسان صرف وسیلہ بنتا ہے، اللہ تعالیٰ کا ہی رزق اللہ تعالیٰ کی دوسری مخلوق تک پہنچا دیتا ہے، بس انسان کا یہی کام ہوتا ہے، انسان وسیلہ بن کر جو رزق دوسروں تک پہنچاتا ہے، پھر چاہے دوسرے انسانوں تک پہنچائے، دوسرے جانوروں یا پرندوں تک پہنچائے، تو اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ رزق اس کی قسمت میں سے نہیں ہوتا، یعنی یہ رزق اس انسان کا نہیں ہوتا بلکہ وہ صرف وسیلہ ہوتا ہے، اس کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ دوسروں تک رزق پہنچا رہے ہوتے ہیں، اور دوسروں کے لیے رزق کا وسیلہ بننے کے انعام میں اللہ تعالیٰ اس کی رزق کی تنگی ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتے ہیں، اس پر دوبارہ کبھی رزق کی تنگی نہیں آتی، اس کی ہر مالی خواہش ایسے پوری اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں جیسے حق بنتا ہے، اس کی جو جو خواہشیں ہوتی ہیں وہ غائب سے اللہ تعالیٰ پوری فرما دیتے ہیں، اسے کبھی بھی دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے وسیلہ بنے، اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کے رزق کو ختم نہیں ہونے دیں گے۔ تو یہ تھی وہ 9 باتیں جو کہ
कि अल्लाह ताला के नेक बंदों ने, अल्लाह ताला के मुजरब बंदों ने, सूफीउल्लाह ने हमें बताई हैं। जो शख्स भी इन 9 बातों को याद कर लेगा, 9 बातों को याद रखेगा, कभी भी जिंदगी में नाकाम नहीं होगा, दुखी नहीं होगा, गमगीन नहीं होगा, बल्कि दौलत, पैसा, प्यार, सुकून, कामयाबी उसके कदमों में आकर बैठ जाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट्स में माशाअल्लाह या सुभान अल्लाह जरूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक कर दें और मजीद वीडियोस के लिए इस्लामी बात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकॉन को दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। जज़ाकल्लाह।